होना खरीदना तो आसान है, मगर सही टाइम पे बेचना एक आर्ट होती है। अच्छा। और हम अक्सर नुकसान यही करते हैं, चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, सोना हो, चांदी हो। हम खरीद तो लेते हैं मगर हमें पता नहीं होता बेचना कब है। हाँ। और फिर यही होता है, अफसोस होता है, यार काश मैंने बेच दिया होता। अच्छा, हम्म। बेचते हैं तब भी अफसोस होता है, काश मैंने ना बेचा होता। क्योंकि अब ये प्रॉब्लम जो है ना, अक्सर बायर्स में आता है और इसी वजह से वो नुकसान करते हैं। हम्म। आप देखिए, हमारे यहाँ पे जो स्टॉक मार्केट हो, गोल्ड की ट्रेडिंग हो, सिल्वर की हो, किसी भी किस्म की ट्रेडिंग हो, फ्लक्चुएट करती है। ऐसी है। अच्छा, इस फ्लक्चुएशन मार्केट के अंदर जब भी आप कोई भी चीज लें, सोना लें, चांदी लें, स्टॉक मार्केट लें, अपने प्रॉफिट को कैलकुलेट कर लें कि जनाब मैंने प्रॉफिट कितना लेना है। अच्छा। और प्रॉफिट लेने के बाद अफसोस ना करें कि यार मार्केट तो बहुत ऊपर चलेगी, हम्म। मैंने क्यों बेचा। तो यहाँ पे प्रॉब्लम आता है जिसे हम अक्सर स्टॉक मार्केट के और कमोडिटी की मार्केट की जुबान में कहते हैं लालच। हम्म। अब हमारे पास आप देखिए, कभी भी सुनार नुकसान नहीं करता, कभी भी स्टॉक ब्रोकर जो आपको स्टॉक्स को दिला रहा होता है वो नुकसान नहीं करता, नुकसान आप लोग करते हैं। उसकी वजह यह है कि कभी आपने देखा है सुनार ने कहा हो कि जी मैं दुकान बंद कर रहा हूं, मार्केट बहुत ऊपर है, मैं नहीं बेचूंगा। हम्म। नहीं, मार्केट जितनी भी ऊपर गई है इन 5 सालों में, आपको सुनार की दुकान खुली रखी, स्टॉक मार्केट में जो ब्रोकर्स है वो काम करते हुए नजर आए, मगर आपने बेचा नहीं। मगर मेरी आपने एक इसी बात सुने, लालच में, अब मुझे ये बताइएगा कि सुनार या जो ये सारे होते हैं सुनार, ये खरीदना क्यों खत्म कर देते हैं, ये क्यों स्टॉप करते हैं? देखिए वो एक टाइम आता है, चाहे वो सुनार हो, स्टॉक मार्केट हो, कहीं पे भी हो, जब बबल जो है वो बर्स्ट हो जाता है ना, तब वहां पे मार्केट्स आप देखें दुनिया भर के अंदर जो है ना, मार्केट्स जो है ना उसको हॉल्ट कर लेते हैं, या हम कहते हैं स्पीड ब्रेकर कह दें या स्टॉप लॉस कह दें, जहां पे एक लिमिट होती है जहां पे हम कहते हैं कि जी रुक जाए। अब मार्केट का फ्लो देखिए ना, $5,400 तक गया और फिर एक ही दिन के अंदर 4,800 पे पहुंच गया। यानी इतना बड़ा जो डाउनफॉल आया मार्केट के अंदर, तो फिर मार्केट की जो फ्लक्चुएशन है वो कंट्रोलेबल नहीं होती है। अब मैं आम लोगों को यही कहूंगा कि देखें, जब भी आप कोई चीज खरीदें, पहले तो ये इस्लामी तौर पे भी, ये शरई तौर पे गलत है कि आप लोग खरीद के बस इस नियत से कि बच्चा आप होल्ड कर लेते हैं। होल्डिंग जो है वो गुनाह है, आप होल्ड ना किया करें। देखिए, प्रॉफिट लेंगे तो उसको हम कहते हैं ट्रेडिंग, शरई तौर पे भी ट्रेडिंग होती है। मेरी बात सुने, पहले एक छोटा सा मुझे जवाब दीजिएगा नदीम साहब कि ये होल्डिंग किस तरीके से गुनाह है सोने की, ये बताइएगा, जरा एक्सप्लेन कीजिएगा, फिर आगे चलते हैं। जी जनाब, ये कुरान शरीफ की आयत भी है और इसके मुख्तलिफ हदीसों में भी इसका जिक्र किया गया है कि जनाब के सोना चांदी जमा करने वालों को मना किया गया है कि आप इसको जमा करके मत रखें। ये औरत की जीनत है, औरत पहनने के लिए लेती है और फिर इसे अगर वक्त जरूरत बेचती है तो कोई गुनाह नहीं है। अगर आप इसको मतलब आप कह रहे हैं कि लिए जेवर के लिए बना सकते हैं मगर उसको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए ना रखें, होल्डिंग। जी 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 जी, होल्डिंग का कहेंगे तो ये गलत हो जाता है क्योंकि ये मना है बिल्कुल। हाँ, अगर आपने अपने पहनने के लिए लिया, आप 20 साल तक अब उसको रखे, कोई गुनाह नहीं है क्योंकि आपने अपनी जात के लिए लिया है ना। मगर आपने अगर होल्डिंग करने के लिए लिया तो ये गुनाह में शामिल होता है। तो इसलिए अक्सर लोग कहते हैं कि जी इसको ट्रेड करें। अगर आपने लिया भी है, बेचना है, खरीदना है, तो इसको ट्रेड करें। और ट्रेड के अंदर हमेशा याद रखिएगा कि आपका एक टारगेट आप बनाते हैं, इसमें लालच नहीं। हमें कहा जाता है कि जी आटे में नमक के बराबर मुनाफा रखें। अब हमारे यहां तो कोई इस चीज को अमल ही नहीं करता, वो कहते हैं लालच जो है वो और इसी के अंदर आप देखें 90% लोग तबाह हो जाते हैं। वजह ये होती है कि वो कहते नहीं जी अब मार्केट ऊपर जा रही होती है मगर लोग प्रॉफिट टेकिंग करते ही नहीं है, इस सोच के साथ कि जनाब और जाएगी। अच्छा, जो लोग कर लेते हैं वो भी जो अफसोस करते हैं यार मैंने क्यों किया। मगर याद रखिएगा कि किसी और की प्रॉफिट को देखते हुए आप लालच मत किया करें। आपको अपना प्रॉफिट मिल गया और मार्केट दोबारा मौका देगी। ऐसा नहीं है कि दुनिया खत्म हो गई है। आप देखिए मार्केट, आप 50 साल से देख ले, मार्केट जब भी ऊपर जाती है वापस नीचे भी आती है, फिर दोबारा ऊपर जाती है। मार्केट ना कभी खत्म होती है नीचे में ना ऊपर में। तो अगर मार्केट नीचे आ जाए और आपने सही वक्त पे बेचा हो तो आपको दोबारा खरीदने का मौका मिलता है।
ہم مسٹیک یہی کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں نہیں موقع نکل گیا, خرید لیں فوراً. اچھا اس چکر میں تمام لوگ جو ہے نا خریدنا شروع کر دیتے ہیں اور بیچتا کوئی نہیں ہے. اب $5,580 پر آؤنس, ٹھیک ہے, تو وہ جو ہے نا اب اس کو ٹچ کر کے آئی ہے مارکیٹ. اب وہاں پر جن لوگوں نے اس کو سونا خرید لیا یا بائنگ کر لیا, اب ان کا کیا بنے گا؟ کیا گولڈ دوبارہ واپس اوپر جائے گا یا پھر نہیں؟ اب وہ پتہ ہے کیا کریں گے, وہ اس امید کے ساتھ کہ جائے گا اس کو ہولڈ کریں گے, یا کہیں گے چلو ہم دوبارہ سے اور لیتے ہیں اور ایوریج کر لیتے ہیں. آپ یقین کریں اسی چکر میں جو ہے نا وہ ان کی انویسٹمنٹ بلاک ہو جاتی ہے, یا اگر مزید نیچے چلے جاتا ہے تو مزید اور انویسٹمنٹ کر کے مزید لاس کر رہے ہوتے ہیں. تو یہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ یہاں پہ اگر آپ کو نقصان ہو رہا ہو تو پھر سارا کا سارا سونا مت بیچیں اور نہ ہی خریدے. آپ اپنے نقصان کے اندر تھوڑا سا نقصان باندھ لیں, یعنی کہ اگر آپ نے 100% ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں 100 سے, تو آپ 30% اپنا مال نقصان میں بیچ دیں. اب اس سے کیا ہوگا کہ مارکیٹ اگر اوپر جائے گی تو یہ جو نقصان آپ نے 30% پہ بیچا ہے یہ بھی کور ہو جائے گی, اور اگر نہیں جاتی ہے تو مزید نیچے جانے پر آپ کے پاس جو 30% مال آپ نے بیچا تھا وہ آپ کے پاس کیش ان ہینڈ ہوتا ہے. پھر اس پیسوں سے آپ نیچے مال خریدتے ہیں, اور پھر جب مارکیٹ دوبارہ فلکچویٹ کرتی ہے تو پھر آپ لاس سے نکل جاتے ہیں. تو یہ ایک طریقہ ہوتا ہے, اس کے ہم کہتے ہیں اسٹریٹجک سیلنگ اینڈ اسٹریٹجک بائنگ. کبھی بھی ایک ساتھ نہ خریدیں, نہ ہی کبھی ایک ساتھ بیچا کریں. دیکھیں جتنے بھی سنار ہوتے ہیں, ٹریڈرز ہوتے ہیں, وہ اپنی ایک لمٹ بناتے ہیں کہ جی میں مارکیٹ میں 100 روپے لے کے آیا ہوں تو آج میں 10 روپے کی بائنگ کروں گا, کل میں 20 روپے کی. ہمارے یہاں مارکیٹ میں ہم 100 روپے لے کے آتے ہیں, فوراً 100 روپے کا خرید لیا, اب آپ کے پیسے ہو گئے بلاک. اب مارکیٹ کی فلکچویشن اگر صرف پازیٹیو جاتی ہے تب تو آپ مارکیٹ میں سروائیو کرتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں پروفٹ, مگر اگر نیچے چلے گی آپ کے پیسے بلاک ہو گئے. آپ کو کیا لگتا ہے ابھی مارکیٹ میں کیا سین ہوگا؟ ابھی نیچے ہوگا, نیچے جائے گا گولڈ, یا پھر ایک نیا ریکارڈ بنائے گا؟ دیکھیں ہم مارکیٹ کی اسٹریٹجیز کو ہسٹوریکلی دیکھتے ہیں, جس کو کچھ لوگ کہتے ہیں ٹیکنیکل, اور ہم کہتے ہیں کہ جی ہم سٹڈی کرتے ہیں کہ پچھلے 5 سالوں میں مارکیٹ کتنی اوپر گئی ہے, پھر ہم اس کو ملٹیپلائی کرتے ہیں کہ کتنی پرسنٹیج یہ نیچے آئی ہے. ابھی مارکیٹ سونے کی تقریباً 9% قریب آئی ہے, اور مارکیٹ انٹرنیشنل نارمز یہ ہوتے ہیں کہ 10% کو ہم کہتے ہیں کریکشن, اور اگر یہ 15% سے نیچے آنے لگتی ہے تو ہم کہتے ہیں یہ آہستہ آہستہ بیرش زون میں جا رہی ہے, اور بیرش زون جو ہے وہ 30% تک نیچے جاتی ہے, اور ایک دفعہ بیرش زون میں چلے گئی تو مارکیٹ کو کم سے کم سال, 2 سال یا 5 سال لگتے ہیں واپس بل زون میں آنے کے لیے. بیرش زون کا مطلب ہے کہ اس کی قیمت جو ہے وہ نیچے کی طرف جا رہی ہے, اور بلش زون کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قیمت اوپر کی طرف جا رہی ہے. تو یاد رکھیے اس وقت جو ہے ابھی کہنا بڑا مشکل ہے, کیونکہ اس وقت مارکیٹ نے کریکشن لیا ہے. کریکشن 9% پہ جب آتی ہے تو یہاں پہ ہم واچ اینڈ ویٹ اینڈ واچ کی پوزیشن میں ہوتے ہیں, جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ 10% سے نیچے جا رہی ہے تقریباً 12, 13, 14, تو یہاں پہ ہم تھوڑا مال بیچنا شروع کر دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جناب یہ کہیں بیرش زون میں چلے گی تو سیدھا 30% پہ چلے جائے گی. اچھا 30% سے جب اور مزید جاتی ہے 40, 50, 60% جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے رن اوے زون. یعنی کہ اگر آپ کی ایک مارکیٹ میں کوئی بھی انویسٹمنٹ آپ نے کی ہے اور وہ 60% سے نیچے جا رہی ہے تو ہم کہتے ہیں آہستہ آہستہ اپنی انویسٹمنٹس نکالیں اور لاس بک کرنے کی طرف آئیں. ہمارے یہاں اسٹریٹجی کسی کو پتا نہیں ہے, وہ بیچارے نیچے آتی ہے, مزید آتی ہے اسی ہوپ کے ساتھ کہ جناب اب ہو جائے گا صحیح. نہیں کوئی اب کہے گا ٹیکنیکلی صحیح ہو رہا ہے, کوئی کہے گا جناب فلاں نیوز پہ اوپر چلے جائے گی, اور اس پہ وہ پھر مزید بائنگ کرتے رہتے ہیں. جی, اور آخر میں کہتے ہیں ہم تو کنگال ہو گئے, ہمارے تو جمع پونجی سب ختم ہو گئے, ہم تو لٹ گئے, تباہ ہو گئے, یہ سٹاک مارکیٹ جوا ہے, یہ سونے کا کاروبار ایک جوا ہے. جناب یہ جوا ہے ان کے لیے جو جوئے کی طرح کھیلتے ہیں, جو ٹریڈنگ کرتے ہیں ان کے لیے یہ ٹریڈنگ فلور ہے. تو ہمارے یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی بھی ہم کاروبار کرتے ہیں نا, پلاننگ اور اس کی سٹڈی نہیں کرتے. آپ دیکھیں جو بھی آپ کاروبار کریں, میں کہتا ہوں کاروبار میں بہت برکت ہے,
اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ منع کرتا ہے سود سے، منع کرتا ہے کہ آپ جو ہے قرضے پہ کام لیتے نا اور کام کرتے نہ کیا کریں، کیونکہ یہ ایک آپ جوا کھیل لیں نا آپ کسی اور کے پیسے پہ. تو یہ سرٹن چیزیں میں اکثر کہتا ہوں کہ اگر آپ کو بزنس سیکھنا ہے تو اس کے جو اسلامک ایتھکس ہے، جو اسلامک میتھڈز ہیں، اس کو سمجھ جائیں گے تو آپ کا ہر کاروبار جو ہے نا کامیاب ہوگا.